सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं माहनूर अली खान। मैं हूं ज़शान बशीर। हेडलाइंस अब जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी आलमी महाज पर सरगर्म हो गए। बिलावल भुट्टो ने अमरीकी हममंसब एंटनी ब्लिंकन से मुलाकात की, जिसमें पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मजबूत तिजारत और इक़्तिसादी ताउन पर बातचीत की गई। मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इज़हार किया गया, जबकि इलाकाई सिक्योरिटी पर भी गुफ्तगू हुई। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से भी मुलाकात की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के अमूर समेत अहम मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों का मामला उठाया और मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक हल करने पर जोर दिया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने तालवी हममंसब लुइजी डी मायो से भी मुलाकात की, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी आलमी महाज पर सरगर्म है। मुलाकातों का सिलसिला जारी है। अमरीकी हममंसब से उनकी मुलाकात हुई है, जिसमें पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मजबूत तिजारत और इक़्तिसादी ताउन पर बातचीत की गई है, जबकि दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इज़हार भी किया गया है। इस दौरान इलाकाई सिक्योरिटी मामलात पर भी तबादला ख्याल किया गया। इसके अलावा अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से मुलाकात हुई है बिलावल भुट्टो ज़रदारी की, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के उमूर समेत दीगर अहम मामलात हैं जिन पर बातचीत हुई है। इस मौके पर वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों का मामला भी उठाया। साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी ने मुत्तहिदा अरब अमारात के सफारत खाने का दौरा किया और यूएई के मरहूम सदर शेख खलीफा बिन ज़ैद अल नहान के इंतकाल पर ताज़ियत की। साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी ने मरहूम शेख खलीफा बिन ज़ैद अल नहान को खिराज अकीदत पेश किया। कहा, मरहूम पाकिस्तान के मुखलिस दोस्त थे। आसिफ अली ज़रदारी ने ताज़ियती किताब में अपने तासुरात भी कलमबंद किए। और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं कि हमारे असल हीरोज़ शोहदा हैं, जिनकी वजह से पाकिस्तान महफूज है। शहीदों की कुर्बानी की वजह से मुल्क में अमन है। आर्मी चीफ ने कहा कि ये फ़ौज ही है जो सुबह से शाम तक पाकिस्तान के हर चप्पे में मिलेगी। अफसरों और जवानों की कुर्बानियों की वजह से हम पाकिस्तान में आराम से सोते हैं। दुनिया मुझे कहती है कि ये वाहिद फ़ौज है जिसने दहशतगर्दी का खात्मा किया। अपनी इस खिदमत पर हम फ़ख्र महसूस करते हैं। कहा, वो शोहदा के वरसा को यकीन दिलाते हैं कि उन्हें कभी मायूस नहीं करेंगे। वो GHQ में शोहदा और उनकी फैमिली के एजाज़ में तकरीब से खिताब कर रहे थे। आज हम फिर मादर वतन पे कुर्बान होने वाले हमारे बहादुर जवानों की कुर्बानी को एक्नॉलेज करने के लिए यहाँ इकट्ठे हुए हैं, उनको ख़राज तहसीन पेश करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। ये पाकिस्तान जो आज महफूज है, जहाँ हम रात को आराम से सोते हैं, ये इन्हीं ऑफिसर्स, JCOs और जवानों के खून की कुर्बानी के ज़रिए मुमकिन हुआ है। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि हमारे असल हीरो ये हमारे शहीद हैं, ये हमारे गाजी हैं। और जो कौमें अपने शहीदों को या हीरोज़ को भूल जाती हैं, वो कौमें मिट जाया करती हैं। शहीद जो है, जब तक दुनिया कायम है, उसका नाम हमेशा चमकता रहेगा। उसने दुनिया में भी अपना नाम कमा लिया और आखिरत में भी अपना नाम कमा लिया। जैसे कि फरमाया गया है कि शहीद का खून का कतरा गिरने से पहले उसकी बख्शिश हो जाती है। वो ना सिर्फ अपने आप को बख्शा लेता है, लेकिन अपने वरसा के लिए भी जन्नत के रास्ते खोल देता है। कोई कौम, कोई मुल्क अपने शहदा की कुर्बानी का सिला पेश नहीं कर सकती। कोई कुव्वत, दौलत, पैसा उसका नेमल बदल नहीं हो सकता। हमारी जिम्मेदारी है कि हम शहदा के वरसा की देखभाल करें, उनकी फैमिली की देखभाल करें, उन बेवाओं की, उनके वालिदैन की उनकी देखभाल करें, उनके बच्चों की देखभाल करें, जो इंशाल्लाह हम करेंगे। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि कोई भी देखभाल और कोई भी मराद शहादत का नेमल बदल नहीं हो सकती। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अताउल्ला ताड़ड़ का कहना है कि हमजा शहबाज ही वज़ीर आला पंजाब रहेंगे। किसी की ख्वाहिशात पर पाबंदी नहीं लगा सकते। क्यास आराइयाँ चल रही हैं। पंजाब में सियासी बहरान आ गया, घबराना नहीं, कुछ नहीं होने जा रहा। 26 MPs का इलेक्शन कमीशन में फैसला महफूज हो चुका। ECP में साबित किया PTI की कोई मीटिंग नहीं हुई। तहरीक इंसाफ के बाकी अरकान का मुस्तकबिल क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट की राय के बाद सबकी नजरें इलेक्शन कमीशन पर लग गई हैं। इलेक्शन कमीशन ने 19 मई की कॉज लिस्ट जारी कर दी है। कॉज लिस्ट में पंजाब असम्बली के मुनहरिफ अरकान के हवाले से फैसला शामिल नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब असम्बली के मुनहरिफ अरकान का फैसला मंगल को महफूज किया था। ECP अब अरकान को पहले नोटिस जारी करेगा।
بلوچستان میں پھر سیاسی بھوچال آ گیا۔ وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کرا دی گئی۔ سابق وزیر اعلیٰ جام کمال کہتے ہیں پی ڈی ایم جماعتوں نے عبدالقدوس بزنجو کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں ساتھ دینے کا وعدہ کیا۔ آج وقت آ گیا ہے کہ وعدہ وفا کیا جائے۔ ملکی معیشت کی بات کرتے ہیں۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی ڈبل سینچری ہو گئی۔ ڈالر کی قیمت میں 2.5 روپے کا اضافہ ہوا، 200 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت 2 روپے 65 پیسے بڑھ گئی، پہلی بار 198 روپے 39 پیسے کی بلند ترین سطح پر بند ہوا۔ شہباز حکومت میں 11 اپریل سے اب تک ڈالر 15 روپے 46 پیسے مہنگا ہو چکا، جس سے بیرونی قرضوں میں 1800 ارب روپے سے زائد کا اضافہ ہوا ہے۔ ماہرین نے ڈالر کی اڑان ہر صورت روکنے کے اقدامات کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اشرف خان کی رپورٹ دیکھیے۔ الٹی ہو گئیں سب تدبیریں، کچھ نہ دوا نے کام کیا۔ ڈالر کی اونچی اڑان نے بھی موجودہ حکومت کی تمام تدبیریں ناکام بنا دیں۔ ہر روز بلندی کے نئے ریکارڈ بناتا ڈالر ڈبل سینچری کراس کر گیا، جبکہ روپیہ دھڑام سے زمین پر آ گرا۔ اسٹیٹ بینک رپورٹ کے مطابق ایک دن میں روپے کی قدر میں 1.35% نمایاں کمی ہو گئی۔ انٹر بینک میں ایک دن میں ڈالر 2 روپے 65 پیسے مہنگا ہو کر 198 روپے 39 پیسے کی بلند ترین سطح پر بند ہوا، جو کاروبار کے دوران 199 روپے 50 پیسے کی بلندی تک ٹریڈ ہوا۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر 200 روپے کی طرف گامزن ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ 11 اپریل سے اب تک انٹر بینک میں ڈالر 15 روپے 46 پیسے مہنگا ہو چکا ہے۔ بیرونی قرضوں کا بوجھ 1800 ارب روپے بڑھ گیا ہے۔ دیکھیے جناب، اگر 1 روپیہ بڑھتا ہے ڈالر پہ تو ہمارے اوپر جتنے 1000 ارب کا قرضہ ہمارے پہ اتنے 1000 ارب روپے بڑھ جاتے ہیں۔ تو 130 بلین ڈالر کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پہ 5-5.5 ہزار روپے 5-5.5 ہزار ارب ہم کا قرضہ ہمارے اوپر بڑھ جاتا ہے۔ معاشی ماہر عتیق الرحمان کا کہنا ہے کہ درآمدی بل میں اضافہ روکنے کے لیے اب بڑا فیصلہ کرنا ہی ہوگا۔ حکومت کو اور عوام کو مل کر کوآپریٹ ہو کے چیزوں کو ریگولیٹ کرنا پڑے گا، اپنے لگژری آئٹمز کے استعمال کو کم کرنا پڑے گا، اپنے لگژری آئٹمز کو چھوڑ دینا پڑے گا، چھوٹی گاڑیوں پہ آنا پڑے گا، کم پیسوں کے موبائل کو استعمال کرنا پڑے گا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر ڈبل سینچری کر ڈالی۔ انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر 3 روپے مہنگا ہو کر 201 روپے کی بلند سطح پر پہنچ گیا۔ اوپن مارکیٹ میں یورو 1.5 روپے مہنگا ہو کر 208 روپے اور برطانوی پاؤنڈ 246 روپے کی سطح پر برقرار رہا۔ ملک کی تشویشناک معاشی صورتحال زر مبادلہ ذخائر کے بحران سے نمٹنے کے لیے حکومت ایکشن میں آ گئی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں ملکی معیشت کو سہارا دینے کے لیے سخت فیصلے کرنے پر اتفاق ہوا۔ غیر ضروری اور لگژری اشیاء کی درآمد پر فوری طور پر پابندی لگا دی گئی۔ دوسری جانب متعدد درآمدی اشیاء پر ڈیوٹی بڑھانے کی سفارش کی گئی۔ موبائل فون پر ڈیوٹی بڑھا کر 44,000 کرنے اور 1,000 سی سی سے بڑی گاڑیوں پر ریگولیٹری ڈیوٹی 100% بڑھانے کی تجویز زیر غور ہے۔ گروپ لیڈر ایپٹما گوہر اعجاز نے ملک کو قرضوں کے دلدل سے نکالنے کے لیے سفارشات پیش کر دیں۔ گوہر اعجاز کا کہنا ہے کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری اور برآمدات کو خطرات لاحق ہیں۔ ملک کو قرضوں سے نکالنے کا واحد حل برآمدات بڑھانا ہے۔ گوہر اعجاز کا کہنا ہے کہ بڑھتا تجارتی خسارہ قرضوں کی بنیادی وجہ ہے۔ تجارتی خسارے کی وجہ سے سرمایہ کاری نہیں ہو رہی، برآمدی شعبے کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ بجلی اور گیس کی کمی کے باعث مشکلات ہیں۔ علاقائی ممالک کے نرخ پر گیس اور بجلی کی فراہمی ضروری ہے۔ برآمدی شعبے کی وجہ سے ملک میں روزگار پیدا ہوگا۔ تربت سے BLA مجید بریگیڈ کا رکن اور اس کی خاتون ساتھی نور جہاں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ترجمان بلوچستان حکومت فرح عظیم شاہ کا کہنا ہے کہ خاتون سے خودکش جیکٹ کلاشنکوف 9 کلو بارودی مواد برآمد ہوا ہے۔ ترجمان کے مطابق اسلم عرف اچھو دہشت گرد افغانستان میں مارا گیا تھا۔ اسلم کی اہلیہ یاسمین خودکش حملوں کے لیے خواتین کو تیار کرتی ہے۔ ایک مکان سے ایک خاتون کو جس کا نام نور جہاں دختر واحد بخش ہے گرفتار کیا، اور اس کے ساتھ اس کے ایک ساتھی کو بھی گرفتار کیا جس کا تعلق کل عدم تنظیم BLA کی ذیلی شاخ مجید بریگیڈ سے ہے۔ ان سے جو برآمد چیزیں ہوئی ہیں اس میں ایک خودکش جیکٹ، ایک کلاشنکوف بارودی مواد جس کا وزن تقریباً 9 کلو گرام ہے، اور 6 ہینڈ گرینیڈ۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ اسلم عرف اچھو ایک دہشت گرد تھا جو افغانستان میں مارا گیا۔ اس کی جو وائف ہے یاسمین، نور جہاں کے مطابق یاسمین سربراہی بھی کر رہی ہے، اور خواتین کو مزید تیار کیا جا رہا ہے خودکش حملوں کے لیے۔
माली मामनत जो है वो हासिल थी और पैसे बाकायदा तौर पर एक शख्स नामी नदीम के थ्रू दुबई से भेजे जा रहे थे। बैरूनी साजिशें हैं, उसका शिकार होकर कोई यूके में बैठा है तो कोई यूरोप में बैठा है तो कोई कौन सी खलीजी मुल्क में बैठा हुआ है और वहाँ से जो हैं ये इस किस्म की कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं।